बहुत बड़ा फुकदान है। पाकिस्तान के अंदर हमने देखा माजी में पिछले कोई 4-5 साल से बैरूनी मुल्क से सरमायाकारी इतनी नहीं आई जो जिसको आनी भी चाहिए थी। पाकिस्तान के अंदर भी अपने बिज़नेस कम्युनिटी के चैलेंजेस हैं, बहुत सारी चीज़ों के हवाले से उन पे हमने बात की, एनर्जी का हो, इंटरेस्ट रेट की बात हो, फॉरेन करेंसी की बात हो। तो ये एक फैक्टर नहीं है, बहुत सारी चीज़ें हैं। तो हमारी गवर्नमेंट का देखें एक विज़न इस हवाले से बड़ा क्लियर है कि हाउस को इन ऑर्डर लाना है। पहले जो आपका हाउस है, आपका गवर्नेंस स्ट्रक्चर है, आपके एफबीआर के इश्यूज़ हैं। आपने देखा होगा फेडरल गवर्नमेंट ने, प्राइम मिनिस्टर साहब ने एफबीआर के हवाले से चीज़ों को बड़ी तेज़ी से आगे किया है। उसके साथ साथ एनर्जी क्राइसिस को बेहतर करने के लिए डिस्कोस के अंदर, ट्रांसमिशन के अंदर मिनिस्ट्रीज़ को बड़ी क्लैरिटी के साथ बताया गया है कि उन लोगों पे बोझ क्यों डाला जा रहा है जो बिल पे कर रहे हैं। तो जो लोग जहाँ चोरी हो रही है, मिस यूज़ हो रहा है, लॉसेस हो रहे हैं, उनकी ज़िम्मेदारी वो अच्छे शहरी उठा रहे हैं जो बेचारा बिल पे कर रहे हैं। तो उन चीज़ों को एड्रेस करने की ज़रूरत है। ट्रेड के हवाले से वो कौन कौन से इश्यूज़ हैं, सब्जेक्ट्स हैं जिनको तिजारत के लिए बेहतर करना। अब देखिए यहाँ मैं बहुत वाकिफ़ हूँ, कोरंगी है, इसी तरह साइट का एरिया है, ये सारे इंडस्ट्रियल एरिया हैं। बहुत सारे इंडस्ट्रियल एरियाज़ ने अपनी कैपेसिटी कम कर दी और ख़ासकर हमने कॉटन और टेक्सटाइल में यहाँ देखा एक बहुत बड़ा फ़र्क आया, बेरोज़गारी बढ़ी। उसकी सबसे बड़ी वजह यही है कि ग्लोबल ट्रेंड्स में कोविड के बाद एक बहुत बड़ा फ़र्क आया, फिर उसके बाद ओवरऑल चीज़ों में जो रिसेशन दुनिया में भी गई है उसका भी फ़र्क पड़ा है। तो ये सारे चैलेंजेस हुकूमत के लिए बड़े सीरियस हैं और मेरे ख़्याल से अभी तक 15 दिन का टाइम भी पूरा नहीं हुआ है और उसमें आपको कम से कम ये हुकूमत अपने इन सारे सीरियस इश्यूज़ को न सिर्फ एड्रेस करने में, वक्त देने में और इनके लिए सही जामे इक़दामात करने के लिए। देखिए पॉलिसी हमारे पास बहुत है। ये पाकिस्तान में हमेशा लोग कहते हैं जी एक नई पॉलिसी बनाई जाए, यहाँ तो पॉलिसियों के अंबार हैं। अब उन पॉलिसीज़ में से चीज़ों को निकाल के इम्प्लीमेंट करने का वक्त है कि जिन जिन चीज़ों में कमी बेशी है उनको ठीक किया जाए, जहाँ पे नए इक़दामात लेने की ज़रूरत है उनको लिया जाए। दुनिया और पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में जहाँ जहाँ कमज़ोरियों का फुकदान है उनको कवर किया जाए, चाहे वो आप गवर्नेंस से करना चाहें, चाहे वो फिस्कल बैलेंस को लेके किया जाए, चाहे वो रोज़गार या इंडस्ट्रियलाइजेशन को लेके किया जाए। ये वो सारी चीज़ें हैं जिनको एक मजमूई तौर पे गवर्नमेंट लेके आगे चल रही है और मेरे ख़्याल इसी चीज़ की ज़रूरत है कि आम पाकिस्तानी को अपने मुल्क में आज एक हुक्मरान, एक वज़ीर आज़म, एक वज़ीर, एक ऑफिसर काम करता हुआ नज़र आए। देखिए आप काम करना स्टार्ट करेंगे उसके असरात आएंगे ज़रूर, लेकिन अगर हम एक स्टेटस को माहौल बनाएं कि हम कुछ ना करें, कि जिस तरह पहिया चल रहा है इसी तरह चलने दें, तो चीज़ें ख़राब होंगी, बेहतर नहीं होगी। तो प्राइम मिनिस्टर साहब क्या करेंगे, रोड मैप कौन कौन सी चीज़ें आपने फिंगर टिप्स पे रखी हुई है, ये हमने करनी है आपकी मिनिस्ट्री? देखिए मैंने अभी आपको बताया कि जो मुलाज़मीन हैं ओवरऑल पाकिस्तान में उनको परमानेंट करने के हमारे से क्या स्ट्रेटजी है, उनको अलाउंसेस। देखिए फिंगर टिप से मैंने अभी आपको कुछ चीज़ें गिना दी, लेकिन मैं फिर गिना देता हूँ। सबसे पहली चीज़ है कि एनर्जी क्राइसिस को मैनेज करना। एनर्जी के अंदर पेट्रोलियम मसनूआत हों या बिजली का हो, उसका पूरा ओवरऑल मेकैनिज़म को बेहतर करना ताकि हम बिजलियों के नरखें इनको कम से कम कर सकें, क्योंकि उसके अंदर शामिल बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं कि जो गवर्नेंस से रिलेटेड है। कहीं चोरी हो रही है, मिस मैनेजमेंट है, ट्रांसमिशन में चोरी है, ट्रांसमिशन की कैपेसिटी नहीं है, लेकिन वो आपके टैरिफ का हिस्सा बन जाती है। दूसरी तीसरी चीज़ पाकिस्तान में सनतकारी को बढ़ाना है। पाकिस्तान के अंदर जो आपका एक स्मॉल मीडियम एंटरप्राइज़ है उसको सपोर्ट देनी है, एक्सपोर्ट ओरिएंटेड बिज़नेस को एक अच्छा माहौल देना है और उनकी फिस्कल लीड और इंटरेस्ट के हवाले से बैंकिंग स्ट्रक्चर में उनको सपोर्ट देने की ज़रूरत है। चौथे नंबर पे यहाँ पे क्यों कोई आके इन्वेस्टमेंट करेगा, तो पाकिस्तान ने अपनी ऐसी पॉलिसीज़ रखनी है और मेरे ख्याल जिस तरह हमने हालिया में IMF के इस पूरे सब्जेक्ट को एड्रेस किया है और उसमें कामयाबी हासिल हुई है, उसी के साथ साथ आपने अभी देखा होगा कि बैरून मुल्क में चाहे वो गल्फ़ कंट्रीज़ हों, चाहे वो यूरोपियन कंट्रीज़ हो, उनका इंटरेस्ट पाकिस्तान के लिए अब एक कॉन्फिडेंस लेवल पे आ गया है। इसी चीज़ को अगर हम माजी में 1.5 साल पहले या 2 साल पहले देखें, हर शख्स के ज़बान पे ये था कि पाकिस्तान दिवालिया होने जा रहा है, पाकिस्तान में कुछ नहीं रहेगा, यहाँ पे हालात ख़राब हो जाएंगे। आज मैं और आप इसी पाकिस्तान में हैं। यस चैलेंजेस हैं, लेकिन स्टेप बाय उस चैलेंजेस को देखा भी जा रहा है। जहाँ तक आपने तिजारत और कॉमर्स की बात की, देखें हमारे पास बहुत सारे रीजन्स हैं जिनको हमने अभी तक अट्रैक्ट नहीं किया।
پاکستان نے ہمیشہ یا تو امریکہ کی تجارت یا یورپ کی تجارت یا برطانیہ کی تجارت کو دیکھا، جو کہ اچھی بات ہے کہ 20 ارب ڈالر کا ہمارا ایکسپورٹ ان ملکوں میں ہوتا ہے، لیکن ساتھ ساتھ ہمارے پاس اور بھی ریجنز ہیں. ہمارے پاس گلف کا ایک بہت بڑا ریجن ہے، ہمارے پاس افریقہ کا ایک بہت بڑا ریجن ہے، ہمارے پاس سینٹرل ایشیا کا ایک بہت بڑا ریجن ہے، اور حالیہ میں ترکی کے ساتھ، ملیشیا کے ساتھ بھی پاکستان نے اپنے جو بائیلیٹرل ایگریمنٹس ہیں ان کے حوالے سے کام شروع کیا ہے. اور میں آج کے دن میں ابھی آپ کو بتانا چاہوں کہ انشاءاللہ ہماری گورنمنٹ 6 سے 7 پائپ لائن میں وہ پروجیکٹس ہیں جن میں گلف کے ساتھ بائیلیٹرل جو ہمارا ایک GCC ہے وہ کئی سالوں سے پینڈنگ پڑا ہوا ہے. تو مجھے حیرت تو اس بات کی ہے کہ 6-7 سال سے وہ پینڈنگ میں ہی چل رہا ہے، اس کو ابھی تک ہم فائنل شکل نہیں دے پائے ہیں. تو انشاءاللہ اس کو ایک فائنل شکل کی صورت میں ہم ایگری کر رہے ہیں. اسی کے ساتھ ساتھ جو ہمارے باقی ملک ہیں جن کو ہم نے 9 نئے ٹریڈ کمیشنز کو بھی ہم نے ایکسپلور کیا ہے، وہاں ہمارے نئے آفیسز جا رہے ہیں جا کے ان ملکوں کو جا کے کور کیا جائے. افریقہ، ایمرجنگ افریقہ کے حوالے سے پاکستان کی صنعتوں کو افریقہ کے اندر کیا پوٹینشیل ملے گا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں اور اس پہ انشاءاللہ آپ کو ہر گزرتے ہوئے دنوں میں کوئی نہ کوئی نیوز ضرور نظر آئے گی. اچھا جام صاحب، آپ نے ایک بات کی کہ صنعت کے حوالے سے کہ صنعتوں کو فروغ دیں گے، لیکن کسی بھی چیز کے لیے جو ہے وہ امن بہت ضروری ہے. کراچی کے جو حالات ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں، تو اس میں آپ کس طرح جو ہے وہ سروائیو؟ دیکھیں، آپ نے بالکل صحیح بات کی ہے کہ اگر کسی معاشرے میں امن نہیں ہوگا اور اس امن کی وجہ سے پھر جو آپ کا بگڑتا ہوا ماحول ہے، لیکن ہمیں یہ بھی دیکھنا چاہیے وہ امن کیوں خراب ہو رہا ہے. ایک نوجوان جب اپنے گھر میں بے روزگاری دیکھ رہا ہے، کھانا نہیں دیکھتا، مصیبتیں دیکھتا ہے، تو یقیناً طور پہ ہر انسان اس فطرت کا نہیں ہے تو برداشت کرے، جیسے کہ ہم جس میں لوگوں کو کہتے ہیں نہیں جی صبر کریں کچھ بہتر ہوگا. تو اتنے بڑے شہر میں اور اتنے بڑے معاشرے میں جب بے روزگاری بڑھے گی، جب آپ کی تجارت خراب ہوگی، جب یہاں مہنگائی ہوگی، تو لا اینڈ آرڈر آٹومیٹکلی دنیا میں ہر جگہ خراب ہوتا ہے. یہ میں صرف آپ کو کمپیریزن یہ بتا رہا ہوں کہ یہ دونوں ساتھ ہم نے لے چلنی ہے. ہم نے یہ نہیں کرنا ہے کہ ٹھیک ہے جی لا اینڈ آرڈر کو اپنی جگہ پہ چھوڑ دیں کہ ہم معیشت کو پہلے ٹھیک کریں گے پھر اس کو دیکھیں گے. ہم نے معیشت کو بھی ٹھیک کرنا ہے، بے روزگاری کو بھی ہم ایڈریس کریں، لیکن ساتھ ساتھ لا اینڈ آرڈر کو بھی اسی انداز میں ٹھیک کرنا ہے جس طرح اس کی ضرورت ہے. اور میرے خیال لا اینڈ آرڈر چونکہ ابھی ایک بہت بڑا سبجیکٹ صوبائی حکومتوں کا ہے، تو وفاق اور صوبے مل کے میرے خیال اس لا اینڈ آرڈر اور باقی چیزوں کے حوالے سے ایک پیج پہ ہیں. ان کے سارے جو ایجنڈاز ہیں وہ کم از کم مشترکہ ہیں کہ ان چیزوں کو ایڈریس کریں. اور میں کم از کم محسوس کروں گا کہ یہ 5 سال جو انشاءاللہ اس حکومت کے، چاہے صوبائی ہوں یا وفاقی ہوں، ان سب کی طرف سے آپ کو ایک اونرشپ نظر آئے گی جس کی نہ صرف ضرورت ہے بلکہ یہ ہمارے لیے بہت بڑا چیلنج بھی ہے. سر آخری سوال، کیا IMF کی جانب سے مسلسل ٹائٹ کیا جا رہا ہے شکنجہ؟ کبھی کہہ رہے ہیں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں بڑھائیں، اب گیس کی قیمتیں بھی اضافہ کرنے کا IMF نے ٹاسک دے دیا، تو ایسی صورت میں عوام کو ریلیف دے سکیں گے؟ دیکھیں، 2 چیزیں اس میں 2 چیزیں میں آپ کو بتا دوں. ایک تو یہ ہے کہ دیکھیں IMF آپ کو لون دیتا ہے. IMF آپ کو کوئی گرانٹ نہیں دے رہا کہ فی سبیل اللہ اس کو لیں کھائیں پئیں اور بعد میں 3 سال بعد آ جائیں. IMF آپ کو ایک لون دیتا ہے اور پھر اس کی ریکوری بھی آپ سے چاہتا ہے. لیکن وہ پچھلے اگر 10-15 سال سے آپ کو لون دے رہے اور دیکھ رہے کہ آپ نہ صرف اس کے واجبات ٹھیک ادا نہیں کر رہے لیکن آپ اپنے ملک کا ڈھانچہ بھی ٹھیک نہیں کر رہے. تو میرے خیال سے جو ایک سب سے بڑی ضرورت ہے کہ ہم نے IMF کے لون کے ساتھ ساتھ ان پہلوؤں کو بھی ٹھیک کرنا ہے جن کی وجہ سے ہم نے ان لونوں کو بہتر انداز میں واپس کرنا ہے. ہم اب ان پرائس ایسکیلیشنز کو کس طرح ایڈریس کریں گے؟ ہم اگر اپنی ان لاسز کو اور ان باقی چیزوں کو اگر ایڈریس کریں گے اور اس چیز کو بہتر انداز میں گورننس میتھڈالوجی میں